बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईरानी तंसीबात को निशाना बनाने के लिए अमरीका और इसराइल की फौजी मशकें सामने आई हैं। फ़लस्तीन के सहराए अन नक़ब में होने वाली मशकों में 140 लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया, जबकि उसमें 1 दर्जन बहरी जहाज और मिसाइल लॉन्चर्स भी हिस्सा लेंगे। दूसरी जानिब पासदाराने इनकलाब को दहशतगर्द करार देने का सिलसिला जारी है। इस हवाले से भी कुछ अपडेट सामने हैं, आपके सामने हैं। जबकि ईरानी वजीर खारजा का कहना है कि तमाम यूरोपीय बाशिंदे दहशतगर्दी के खिलाफ सिपाह पासदाराने इनकलाब की काविशों के मरहूने मन्नत हैं। ईरान और अमरीका और इसराइल के दरमियान जारी इस खामोश जंग की सूरत हाल क्या है, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, ईरान की जौहरी तंसीबात को निशाना बनाने के लिए इसराइल और अमरीका ने मुश्तरका फौजी मशकों का आगाज किया है। अल अरबिया न्यूज़ के मुताबिक इसराइल और अमरीका के तैयारों ने फ़लस्तीन के सहराए अन नक़ब में मुश्तरका फौजी मशकों का आगाज कर दिया, जिसमें 140 से जायद लड़ाका तैयारे, 1 दर्जन बहरी जहाज और मिसाइल लॉन्चर्स हिस्सा लेंगे। अल अरबिया न्यूज़ के मुताबिक अखबार टाइम्स ऑफ इसराइल की रिपोर्ट्स में इंकशाफ किया गया है कि मुश्तरका फौजी मशकों के दौरान अमरीकी लड़ाका तैयारे सहराए अन नक़ब में अहदाफ को 10 टन धमाका खेज मवाद से निशाना बनाएंगे। इसराइली फौज ने दावा किया है कि यह अहदाफ ईरान के जौहरी तंसीबात के मॉडल की तर्ज पर बनाए गए हैं और इन मशकों का मकसद ईरान की जौहरी तंसीबात पर बमबारी की मशक करना है। दूसरी जानिब अमरीकी सेंट्रल कमांड ने इसराइली फौज के साथ मुश्तरका मशकें शुरू करने का ऐलान करते हुए कहा कि इन मशकों का मकसद दोनों ममालिक की इलाकाई सलामती को यकीनी बनाने के लिए अपनी अपनी अफवाज की जंगी तैयारियों को बेहतर करना है। नाज़रीन कराम, ख्याल रहे कि इसराइल कई बार ईरान के जौहरी तंसीबात को निशाना बनाने की धमकी दे चुका है और वजीर दिफा ने यहां तक भी कहा था कि यह काम अकेले इसराइल को करना पड़ा तो वो अमेरिका का इंतजार नहीं करेगा। नाज़रीन कराम, छठी बार वजीर आजम नेतन्याहू की हुकूमत को पहले 3 हफ्तों में ही छठी का दूध याद आने लगा है। आदलिया की बालादस्ती के लिए जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरों के बाद अदालती फैसले के मुताबिक एक टैक्स चोर मगर अहम वजीर की छुट्टी करनी पड़ी है। वजह जाहिर है कि नस्ल प्रस्ताना फस्तायत के इल्जामात की जद में रहने वाले इसराइली हुक्मरान इत्तेहाद और उसमें शामिल जमातों ने आते ही हर तरफ यलगार कर दी, जिसका रद्द अमल रोकना मुश्किल हो रहा है। इंतहा पसंद हुकूमत ने इसराइली इदारों को भी आते ही निशाने पर ले लिया है। इंतहा पसंद सेहूनी जमातों के कायदीन ने हुकूमत में आने के बाद उस जरबुल मसल की भी चंदा परवाह नहीं की कि तेज चलोगे जल्द मरोगे। हुकूमत में आते ही फौज और अदलिया पर बैक वक्त हमलों की इब्तदा की गई है। अदलिया के हवाले से अपने पुराने अज़ाइम को पूरा करना नेतन्याहू हुकूमत के लिए ज्यादा अहम करार पाया है। लिहाजा वजीर इंसाफ के जरिए अदालतों को इंसाफ से रोकने के लिए फटाफट एक कानून मुसवदा एक कानून सामने लाया गया है। जिस शिद्दत और सूरत से अदलिया को जेर करने का मंसूबा सामने लाया गया है, रद्द अमल भी उसी सूरत और शिद्दत के साथ हुआ है। अब तक तेल अवीव में 1 से जायद भरपूर एहतजाजी मुजाहरे अदलिया की बालादस्ती के हक में और हुकूमती मंसूबे के खिलाफ हो चुके हैं। साबिक वजीर दिफा बेनी गैंटेज ने तो इस खतरे को भांपते हुए खुले लफ्जों में इसराइल को खाना जंगी की जद में करार दिया है। इसराइल में खाना जंगी की पेशगोई करने वाले साबिक वजीर दिफा अकेले नहीं है। साबिक वजीर आजम एहूद बाराक और साबिक चीफ जस्टिस भी यही सोच रखते हैं। साबिक इसराइली चीफ जस्टिस हारून बाराक ने तो इसराइल में पैदाशुदा सूरत हाल को तीसरे माबद के खात्मे के सफर का आगाज करार दिया। अलबत्ता इसराइली दानिशवर मुमकिना खाना जंगी के इस खतरे को बिरादराना जंग का नाम दे रहे हैं। फलस्तीनियों के खिलाफ इस इंतहा पसंद इसराइली हुकूमत के एजेंडे और इसके वजीरों के नस्ल परस्ताना पस मंजर को अमरीका और यूरोप ने काफी हद तक कबूल कर लिया है। महज जुबानी जमा खर्च और बयानबाजी की हद तक रिकॉर्ड दुरुस्त रखने की कोई मजबूरी हुई तो इक्का दुक्का बयानात आ सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। अगरचे अब्राहम मुआहदे के बाद भी हुकूमत में शामिल जमातों का फिक्रो अमल फलस्तीनियों और अपने अरब शहरियों के लिए आज भी उतना ही बेरहमाना है
جتنا حکومت میں آنے سے پہلے بے رحمانہ تھا۔ اس ممکنہ اسرائیلی خانہ جنگی کو کچھ دیر کے لیے ٹالا جا سکتا ہے تاکہ اسرائیلیوں کی نئی نسل اس کھلی نسل پرستی سے قدرے بیزار ہو کر واپس امریکہ اور یورپ نہ پدھارنے لگے۔ نئی نسل کو اس مسلسل جنگ کے ماحول سے بیزار اور فرار ہونے کو روکنے کے لیے ایک فوری حل یاہو کے پیش نظر یہ ہو سکتا ہے کہ ایران کے جوہری پروگرام کے ساتھ ساتھ ڈرون طیاروں کے معاملے کو ایران کے خلاف کسی چھوٹی موٹی جنگی مہم کا جواز بنا کر عوامی توجہ ادھر ادھر کی جائے۔ یہ نہیں تو کم از کم پروپیگنڈا کی مہم کو خطے میں مشترکہ خطرے کے بارے میں از سر نو ڈیزائن کرنے کا سوچا جا سکتا ہے۔ فلسطینیوں کے خلاف جنگ مسلط کرنا سب سے زیادہ آسان ہے، مگر ابراہیم معاہدے کے اس مرحلے پر فلسطینیوں کا وسیع پیمانے پر خون خرابہ کرنا رسکی ہو سکتا ہے۔ البتہ روزانہ کی بنیادوں پر فلسطینیوں کو تہدید کرتے رہنے اور ان کے گھر مسمار کرتے رہنے سے پڑوس کے ممالک میں شور اٹھنے کا اندیشہ نہیں ہو سکتا، جیسا کہ آج کل کے حالات گواہ ہیں۔ تاہم عارضی حکمت عملی سے انتہا پسند حکومت نے نکلنے کی سبیل پیدا کر بھی لی تو مستقل بنیادوں پر اب اسرائیل کو خانہ جنگی سے بچانا بہرحال مشکل ہو سکتا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے ایران پر جنگ مسلط کرنے کا ایک مقصد ملک کے اندر ہونے والے حالات سے عوام کی توجہ ہٹانا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کے خلاف ایک مکمل مہم جوئی کا آغاز کیا گیا ہے، جس کے جواب میں ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے آج اپنے سویڈش ہم منصب کے ساتھ ٹیلی فونک گفتگو کی، جس میں باہمی امور کے ساتھ ساتھ بین الاقوامی مسائل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اپنی گفتگو میں ایرانی وزیر خارجہ نے سپاہ پاسداران انقلاب کے بارے میں یورپی پارلیمنٹ کے غیر تعمیری رویے پر سخت تنقید کرتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ سویڈن کے صدارتی دور میں یورپی یونین اور اسلامی جمہوریہ ایران کے تعلقات تعمیری نوعیت اختیار کر لیں گے۔ حسین امیر اللہیان نے سپاہ پاسداران انقلاب کے خلاف یورپی یونین کے تخریبی اقدامات کو اقوام متحدہ کے منشور کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا اور تاکید کی کہ عراق اور شام سمیت پورے مغربی ایشیا میں داعشی دہشت گرد گروہ کے خلاف جدوجہد میں پاسداران انقلاب ایران کا مرکزی، انتہائی اہم اور تعمیری کردار رہا ہے، جبکہ داعش کے خاتمے سے ہی یورپی دارالحکومتوں کو اس دہشت گرد گروہ کے تباہ کن حملوں سے نجات ملی ہے۔ لہٰذا تمام یورپی باشندے دہشت گردی کے خلاف سپاہ پاسداران انقلاب کی جدوجہد کے مرہون منت ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ نے ایران اور سویڈن کے درمیان صلاح مشورے کے رواج کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ ذاتی اور دہشت گردانہ مفادات کی تکمیل کے لیے سرگرم بعض افراد کو دونوں ممالک کے تاریخی تعلقات کو ہرگز سبوتاژ نہیں کرنے دینا چاہیے۔ سویڈش وزیر خارجہ نے بھی سویڈش صدارتی دور میں ایران اور یورپی یونین کے درمیان گفتگو کی توسیع کے لیے اپنی کوششوں پر زور دیا اور حالیہ یورپی قرارداد کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ قرارداد لازم الاجرا نہیں ہے۔ اسی طرح سویڈش وزیر خارجہ نے دونوں ممالک کے درمیان قونصلیاتی صلاح مشورے کی اہمیت پر تاکید کرتے ہوئے یہ امید بھی ظاہر کی کہ دونوں ممالک کے درمیان صلاح مشورے کے اس میدان میں باہمی تعاون میں بھی توسیع آئے گی۔ ایرانی خبر رساں ایجنسی کے مطابق اس گفتگو میں یوکرین سمیت متعدد دوسرے مسائل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔